अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू बिब्लियोथेरेपिस्ट। उम्मीद आप सब खैरियत होंगे। आपके लिए पेश खिदमत है मोहब्बत दिल पे दस्तक अस्कल फसा है ताहिर, एपिसोड 43। आप बताएं, आपको मुझसे कौन सी ज़रूरी बात करनी थी? उसके सवाल पर वो चंद लम्हों के लिए खामोश रह गया था। सबा को लगा वो जवाब देने के लिए अल्फाज जमा कर रहा हो, तभी वो चेहरा मोड़ कर उसे देखने पर मजबूर हो गई थी। लॉन में रोशन सफ़ेद ग्लोब की रोशनी में उसके वजह चेहरे पर बिल्कुल संजीदगी छाई दिखाई दे रही थी। मैं नीस पाक कॉलोनी वाला घर खाली कराना चाहता हूँ। बिलाखिर उसने लब कुशाई कर ही दी थी, और इस कदर गैर मुतवक्को बात ने सबा को ना समझी के आलम में उसकी तरफ देखने पर मजबूर कर दिया। अनस की तरह मेरी बात जज्बातियत से मत लेना सबा, मेरी बात पर गौर करो। मैं चाहता हूँ कि वो घर भी आबाद हो, और अगर मेरे हवाले से कोई भी तकरीब हो तो उसी घर में हो। उसने मुख्तसरन मगर मुदलल अंदाज में बात की थी। आप वहाँ रहना चाहते हैं शादी के बाद? सबा फ़ौरन उसका मतमईन नज़र समझ गई थी। वो यूं ही सामने बाउंड्री वॉल से लिपटी बेलों पर निगाह जमाए हुए था। लंबीच कर ज़रा सा मुस्कुराया और इसकी तरफ देखने लगा। अगर हम यहीं रहें तो जोहा में मुस्तकबिल के हवाले से किसी भी तब्दीली की उम्मीद रखना बेकार है। अगर आपको ऐसी खदशात हैं तो हम इस बात को ख़त्म भी तो कर सकते हैं। ये शादी होना बहुत ज़रूरी तो नहीं, जबकि जोहा भी राज़ी नहीं है। सबा का दिल औहाम का शिकार होने लगा। चंद लम्हों के बाद उलझ कर बोली, तो मोइद ने उसे समझाने वाले अंदाज में कहा, तुम अच्छी तरह जानती हो कि छोटे मामू और मामी की भी ख्वाहिश है, और हमारी तरफ से अप्रूवल में बात आ जाएगी। और फिर ऐसा भी कौन सा बुरा रिश्ता हो रहा है? शादी तो कहीं भी हो जानी है, यहाँ हो या कहीं और, बात तो एक ही है। मगर अम्मी बात ये नहीं मानेंगी, कभी भी वो आपको यहाँ से जाने की इजाज़त नहीं देंगी। सबा बात समझने के बाद असल मसले की तरफ आई तो वो तमानियत से बोला, इसलिए तो तुमसे मदद तलब कर रहा हूँ। जोहा का रद्द-ए-अमल देखते हुए, मेरा ये मुतालबा गलत तो नहीं? वाकई ये बात तो बिल्कुल ठीक है कि जिस तरह वो रिएक्ट कर रही है, बहुत जल्दी एडजस्ट नहीं कर पाएगी, बल्कि शायद हम सब के बीच रहकर भी ना कर पाए। इंतहा की जज्बाती तबीयत है मोहतरमा में, अलबत्ता वहाँ रहकर शायद आपके कुछ जौहर उसे मुतासिर कर जाए। वो बात करते करते बोली तो वो छीप कर मुस्कुरा दिया। जो मैं कह रहा हूँ तुम उस बारे में मुनासिब सी तकरीर तैयार करो जो सबको हमारे मतमईन नज़र समझा सके। सबा को मोइद के तासुरात बहुत अच्छे लगे थे, तभी वो मज़ीद शरारत पर आमदा हुई। वैसे मोइद भाई, अगर सोचा जाए तो जोहा के साथ वाकई बहुत बुरा हो रहा है। आपको तो वो कड़वा करेला, सड़ा हुआ कबाब और जाने क्या क्या नाम देती रहती है। बल्कि उसने तो शायद आपके लॉकर में किसी लड़की की तस्वीर की मौजूदगी का भी इंकशाफ किया था। अब इन सारे इल्ज़ामात के साथ आपकी अदालत में पेशी कोई आसान काम थोड़ी है, यूं ही थोड़ी बिदक रही है वो। मेरे ख्याल में बहुत हो गई बेतकल्लुफ़ी। अब तो मेरा मतमईन नज़र अच्छी तरह समझ चुकी हो, लिहाजा सबको समझाना अब तुम्हारा दर्द सर है। छोटे मामू और मामी को तो यकीनन कोई एतराज़ नहीं होगा, मुझे सिर्फ बड़ी मामी की परेशानी है। वो फ़ौरन ही बात बदलता उठ खड़ा हुआ था, मुस्कुराहट दबाते हुए। सबा ने भी उसकी तकलीद की थी। मैं नहीं चाहता कि कल कोई सारी बात कोई नागवार शक्ल इख्तियार करके आपके सामने आए, क्योंकि बेवकूफ़ लड़की से कुछ भी बैद नहीं। वो शादी के बाद भी बबांग दहल तकरीब कराना बयान जारी रखेगी, वो संजीदगी से कह रहा था। सबा ने उसकी बात अच्छी तरह समझते हुए उसे यकीन दिलाने के अंदाज में कहा, अब बेफिक्र रहे मोइद भाई, मैं खुद अम्मी से तरीके से बात कर लूँगी और यकीनन वो भी समझ जाएगी। ऐसा होना बहुत ज़रूरी है सबा, मोइद ने कहा तो उसने इस बात में सर हिला दिया। बातों के दौरान उसने कई बार अपनी कलाई पर बंधी घड़ी पर निगाह की थी, जिसका खुद तो शायद एहसास न हो, मगर ज़ाले की नज़र से उसकी यह हरकत छिपी नहीं रह सकी थी। तुम्हें कहीं जाना है नौफिल? नहीं तो क्यों? वो चौंक कर उसे देखने लगा। वो बड़े तहम्मुल से बोली, या फिर हो सकता है कि तुमने नई रिस्ट वॉच खरीदी हो, इसलिए बार बार इसे देख रही हो, वरना मेरी शक्ल ऐसी तो नहीं कि बंदा बातों के दौरान बार बार घड़ी देखते रहे कि कब जान छूटेगी। वो बेसाख्ता हंस दिया। कम ऑन साले, मैं मजाक नहीं कर रही, वाकई मेरे दिल को सख्त चोट पहुंची है इस सोच से, वो मसनूई खबी से कह रही थी। तुम ये सोचकर इस चोट पर मरहम भी तो रख सकती हो कि इतनी खूबसूरत लड़की से बातों के दौरान मुझे ये गम खाया जा रहा है कि वक्त तेज़ी से गुजरता जा रहा है, इसलिए बार बार घड़ी देख रहा हो। वो दो बदो बोला तो चंद लम्हे उसे घूरते रहने के बाद वो गहरी सांस खींचते हुए बोली, सही कह रहे हो, मैं हमेशा सही ही कहता हूँ, आई एम ऑलवेज राइट। वो लापरवाही से बोला तो जालिम ने उसे टोक दिया, लेकिन अब तुम सही नहीं कह रहे, तुम लड़कियाँ सिर्फ हमसे जलस होती हो, नौफल ने उसे चिढ़ाने वाले अंदाज में कहा। तो वो तसही करते हुए बोली, हम लड़कियाँ? तुम लड़के नहीं बल्कि इंसान, यूँ तफरीक मत रखा करो। जब खुदा ने दोनों के माबैन तफरीक रख दी है तो फिर अपनी मन मर्जी के मुतालिब निकालने की क्या तुक है?
नौफल ने इत्मीनान से कहा तो वो चिढ़ कर बोली, खुदा ने तफरीक रखी है तो इसका ये मतलब नहीं था कि अमली ज़िंदगी ही से औरत को तफरीक कर दिया जाए और अकेला मर्द ही तमाम तमगे ढोता फिरे। मेरे ख्याल में अब मुझे चलना चाहिए। नौफल ने मुस्कुराहट दबाते हुए टेबल से अपना मोबाइल उठाते हुए कहा तो वो फ़ौरन बोली, देखा मैं कह रही थी ना, काफ़ी देर से उड़ने को पर तोल रहे हो तुम। भाई तुम्हारी तरह छड़ेछाड़ थोड़ी हूँ, टाइम की पाबंदी करनी पड़ती है। उसे छेड़ने वाले अंदाज में बोला तो वो रिवॉल्विंग चेयर की पुश्त से टेक लगाती हंसती, जितने तंज करने कर लो, एक ही बार में मैं इन सब का जवाब दूंगी। वो हंसते हुए हाथ हिलाता उसके ऑफिस से बाहर निकल आया तो तमाम बशाशत और खुशी मिजाजी जैसे ज़ाले आफरीदी के ऑफिस ही में रह गई। एक बेचैनी सी दिल और जहन को चकरने लगी। कल रात वो सबा को सवाचट अंदाज में अपनी मसरूफियत का बता कर ना आने का कह आया था, मगर अब ज्यों ज्यों वक्त गुजरता जा रहा था उसका दिल किसी एस्तराब की जद में आने लगा। ये बात वो भी बहुत अच्छी तरह जानता था। उसका वहाँ जाना बहुत से लोगों की खुशी का बायस था सबके सामने, मगर सबा के मान और सुर्ख रोय के बायस भी तो था, और यही इत्मीनान वो उसे नहीं देना चाहता था। मीर हाउस जाकर वो अपनी दामादी का हक अदा कर देता, मगर वहाँ फिर से सवारी मार की खुशगपियाँ देखना उसको मुकद्दर करती रहती। ये बात वो भी समझता था कि हो सकता है अब उन दोनों के माँ बहन पहले जैसी कोई बात ना हो, मगर सबा के इस खोट ने उसके दिलो जहन पर बदगुमानी की एक बहुत तबीस तह जमा दी थी। अच्छा है सबा मीर, कभी तुम भी तो खुद को इम्तिहान की जद में महसूस करो। लिफ्ट से निकल कर बैरूनी कॉरिडोर की तरफ बढ़ते हुए उसने तल्खी से सोचा था, सबा बेटा नॉवल से कह दिया था ना तुमने आने को? ताईजान तशवीश से पूछ रही थी। सबा का दिल बुरा होने लगा। जी अम्मी, कह दिया था, वो धीमी आवाज़ में बोली, फिर साथ इजाफा किया, उनकी बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग थी आज, कह रहे थे कि अगर जल्दी फारिग हो गया तो आ जाऊँगा। फिर भी बेटा एक आध बार फ़ोन करके पूछ लेना, वरना रात खाने पर ज़रूर ही बुला लेना, तभी कोई डेट फाइनल कर लेंगे। वो दामाद को भरपूर प्रोटोकॉल दे रही थी। जी अम्मी, वो नाचार बोली थी। सब असलियत क्या थी ये तो सिर्फ उसका दिल ही जानता था। नगीन ने भी कई बार इस्तिफ़सार किया था, भाईजान को तो जल्दी आना चाहिए था, मीटिंग कैंसिल भी तो की जा सकती थी। मैं फ़ोन करके पता करता हूँ। अनस भी ऑफिस से जल्दी उठाया था, शाम को अच्छी खासी पार्टी का एहतमाम किया गया था। अब ठहरे, मैं खुद बात करती हूँ उनसे। सुबह फ़ौरन उठ गई थी। उसने नौफल का मोबाइल मिलाया था, तीसरी बेल पर कॉल रिसीव कर ली गई थी। अस्सलाम वालेकुम, मैं सबा। उसने बात की तमहीद बांधी थी कि लाइन कट गई या शायद काट दी गई, और उससे अगली 2 बार सिर्फ उसकी हेलो सुन कर ही काट दी गई तो उसका दिल रंज गुस्से से भर गया था। उसका यहाँ आना न आना उसकी अपनी मर्ज़ी से ही, मगर कम अज़ कम उसकी बात तो सुन सकता था। उसने ज़ोर से रिसीवर क्रैडल पर पटक दिया। अहानत के शदीद एहसास से उसकी आंखें जलने लगीं। क्या कहा नौफल ने? चची जान उसके पास से गुजरती रुक कर पूछने लगी तो उसने खुद को संभालते हुए रियल फॉल होठों पर हल्की सी मुस्कुराहट लाते हुए कहा, मुझे तो इतना ही कहा कि फ़िलहाल मीटिंग में हूँ, जल्दी फारिग हुए तो सीधे इधर ही आएंगे। एक्चुअली फ़ॉरेन डेलीगेशन आया हुआ है तो शायद डिनर भी उन्हीं के साथ हो। पहले पता होता तो कल का दिन रख लेते, उन्होंने तासुफ से कहा तो वो जल्दी से बोली, निकाह में देर नहीं करनी चाहिए चची जान, और फिर डेट ही तो फाइनल हो रही है। कौन सा मंगनी का फंक्शन है? आप लोग बिस्मिल्लाह करें। अच्छा चलो अब तुम तो तैयार हो जाओ, मरियम भी आ गई है, वजदान कैमरा ली मूवी बनाने को तैयार बैठा है, उन्होंने उससे कहा तो उसे हिलाकर उठ गई। बहुत बदली से तैयार होकर वो लाउंज में आई तो मरियम फुप्पो से मिलने लगी। कितना अच्छा होता अगर नौफल भी मौजूद होता, उन्होंने भी कहा तो सबा अपनी जगह चूर सी हो गई। क्यों बेचारी सबा के जख्मों पर नमक छिड़क रही है? इमाद ने उसे छेड़ा तो वो जीप कर वहाँ से उठ गई। मैं ज़रा सुबह को देखूँ किधर है? देख ले मामा, मोहित भी पार लग रहा है, एक मैं ही बीच मंझदार अकेला रह गया हूँ। इमाद अब मरियम फुप्पो से शिकवा कर रहा था। लड़कियों की मंझदार में अनस ने लुकमा दिया था, जिस पर मरियम फुप्पो ने फ़ौरन इमाद की तरफ देखा तो वह अनस को घूरते हुए सफाई पेश करने वाले अंदाज में बोला, अब मामा उन बेचारी लड़कियों का भी कोई ना कोई मसरफ़ तो ज़रूर है, यूँ ही तो खुदा ने उन्हें नहीं बनाया ना। हाँ, उन्हें तो खुदा ने मर्दों के दिल बस के लिए बनाया है। अनस ने नगीन की तरफ झुक कर गुनगुनाने के से अंदाज में कहा तो उसे फहमाइशी नज़रों से देखती इमाद को आड़े हाथों लेने लगी। आप लोग लड़कियों का मसरफ़ समझ जाए तो बात ही क्या है, ज़िंदगी में उन्हें कोई ढंग का मकाम तो देते नहीं, वैसे लड़की लड़की की माला जपते रहते हैं। लो भला मेरा यार से बढ़कर और कौन लड़कियों का कदरदान होगा? हर गली हर कूचे में एक महबूबा ज़रूर है इसकी। अब तो यकीनन वर्ल्ड रिकॉर्ड में इसका नाम आने वाला है।
انس نے زور و شور سے اپنے یار کی حمایت میں بیان دیا تھا، مگر یار صاحب اسے کچا چبا جانے والے انداز میں گھور رہے تھے۔ اوپر سے مریم پھوپھو کے اٹل بیان نے دل جلا ڈالا۔ میں نے تو طے کر رکھا ہے، جب تک یہ پوری سنجیدگی سے زندگی گزارنے کے قابل نہیں ہو جائے گا، میں اس کی شادی کا نام تک نہیں لوں گی۔ یہ ہوئی نا بات؟ انس تو فڑک ہی اٹھا تھا، پھر انہیں مزید جوش دلانے والے انداز میں بولا، اس نے تو شادی بیاہ کو کھیل سمجھ رکھا ہے، یہ ہر کسی کی تھوڑی ہوتی ہے۔ زیادہ تر یہی دیکھنے میں آیا ہے کہ ماں باپ اپنے ذہین اور قابل بیٹوں کی شادیاں جلدی کر دیتے ہیں۔ اس کا اشارہ اپنی طرف تھا، جسے مات سے بڑھ کر بھلا کون سمجھتا۔ تبھی اس نے بڑے متحمل انداز میں اضافہ کیا تھا، ہاں، اور کبھی کبھار تم جیسے گدھے بھی انہیں ذہین اور قابل لوگوں کی دھکم پیل سے پار لگ جاتے ہیں۔ کس قدر فضول گفتگو کرتے ہیں یہ لوگ۔ چچی جان کی مسکراہٹ اور باقی سب کی ہنسی نے انس کو اتنا نہیں تپایا تھا جتنا برا اسے نگین کا بے ساختہ کہکہے کا لگا۔ دیکھ لو، بھابھی کی ہنسی میری بات کا ثبوت بن گئی ہے، عماد اسے صاف طور پر چڑھا رہا تھا۔ اگر گدھے کی مونس کا پتہ ہوتا تو کبھی بھی نہ ہنستی، وہ جل کر بولا تھا۔ اب کی بار وہ سب نگین کا سرخ پڑتا چہرہ دیکھ کر ہنسے تھے۔ وہ زوہا کے کمرے میں آئی تو وہاں بے حد سکون کا عالم تھا، اور تو اور زوہا بھی نئے سلے لباس میں ملبوس اپنے بستر پر بیٹھی، بہت انہماک کے ساتھ پیروں کے ناخنوں پر کیوٹکس لگاتی بہت شان دکھائی دے رہی تھی۔ تم ابھی تک اپنی تیاریوں میں مصروف ہو، باہر آؤ، سب کے ساتھ بیٹھو۔ صبح کو اس کو ٹھہرا ہوا سا انداز کسی طور بھی نارمل نہیں لگا تھا۔ زوہا میر کے ساتھ اس نے بچپن سے اب تک کا ہر پل گزارا تھا، اور وہ اچھی طرح جانتی تھی کہ اتنی جلدی ہار ماننا زوہا کی سرشت میں شامل ہی نہیں تھا۔ اس کے نرمی سے کہنے پر وہ چونک کر اسے دیکھنے لگی اور دوبارہ ناخن پر کوٹ کرتے ہوئے اطمینان سے بولی، خوشی کا استقبال کرنے کے لیے بھی کچھ خاص تیاری کرنی پڑتی ہیں، تاکہ خوشی کو بھی اپنی آمد پر خوشی ہو۔ سبب اختیار مسکرا دی، تم نے تو خوشی کی پوری گردان ہی سنا ڈالی، مگر خوش قسمت ہوتے ہیں وہ لوگ جنہیں خوشیاں حاصل کرنے کے لیے کوئی تردد نہیں کرنا پڑتی، وہ بن مانگے اور بنا کوشش کے ہی ان کی جھولی میں آن گرتی ہیں، جیسے کہ تم۔ زوہا کا دھیان پہلی فرصت میں عمر کاظمی کی طرف گیا تو اس لگتی نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے پوچھنے لگی، تم کیوں نہیں؟ صبح ایک دم گڑبڑا سی گئی، پھر سنبھلتے ہوئے مسکرا کر بولی، میں اپنا نام کیا لوں؟ میں تو خوشیوں کو پا چکی ہوں، اب تمہاری باری ہے، تمہارے سامنے ہے، جگنو اور رنگ برنگی تتلیاں ہیں، ہاتھ بڑھاؤ اور انہیں مٹھی میں قید کر لو، یہ خوشیاں تمہاری ہیں زوہا۔ وہ کیوٹکس کو شیشی میں بند کر کے رکھنے لگی، پھر اطمینان سے بولی، آف کورس، میں نے جتنا شور مچانا تھا مچا لیا، اب جب کہ فرار کی کوئی صورت نہیں بچی تو میں کیوں خوامخواہ معید حسن کو سب کے سامنے اپنے نمبر بڑھانے کے موقع دوں، اتنی نافرمان بھی نہیں ہوں۔ صبا متحیر تھی، مگر جلدی ہی حیرت کی اس قلبے سے نکل آئی، خدا کا شکر ہے کہ تم نے بھی کچھ عقل سے کام لیا، میں تو سوچ سوچ کے ٹینشن کا شکار ہو رہی تھی کہ اب آگے کیا ہوگا۔ اس کے پاس بیٹھتے ہوئے شوقی انداز میں کہا تو وہ ہنوز اسی لہجے میں بولی، معید حسن جیسے بندے سے پالا پڑے تو انسان کی عقل خود بخود ٹھکانے آ جاتی ہے، اب اس عقل کو مہربانی فرما کر ٹھکانے پر ہی رکھنا، پہلے ہی بہت پریشان کر چکی ہو سب کو۔ صبا نے اپنے مخصوص ڈپٹنے والے انداز میں کہا تو وہ فیکے انداز میں مسکرا دی۔ صبا نے جیسے اس کے دل کیفیت سمجھتے ہوئے آگے ہو کر اسے گلے سے لگا لیا اور اسے چومتے ہوئے نم لہجے میں بولی، تم بس اپنے دل کو تھوڑا سا سمجھا لو زوئی، پھر دیکھنا زندگی کے راستے کتنے سہل لگنے لگیں گے، اور ایک وہ وقت آئے گا جب تم سے معید بھائی کے بنا ایک پل گزارنا بھی مشکل ہوگا۔ اگر صبا اس پل اس کا چہرہ دیکھ پاتی تو دیکھتی کہ وہ کس قدر نفرت بھرے تاثرات سے مزین تھا، اس کے دل میں کیا تھا یہ کوئی نہیں جانتا تھا۔ اسے نرمی سے پیچھے ہٹاتے ہوئے وہ ٹوکنے والے انداز میں بولی، کم از کم اتنے رومانٹک فکرے کو تو بھائی کی پناہ سے محفوظ رکھتی۔ صبا بے اختیار ہنسی، پھر جیسے اسے اپنی خوشی میں شریک کرنے لگی، پتہ ہے زوئی، میں نے آج معید بھائی کو بھی تمہاری طرح مطمئن اور حشاش پشاش دیکھا ہے۔ جب تم سے فون پر بات ہوئی تو میں سخت پریشانی کا شکار تھی، مگر مجھے پتا تھا غیر جانبداری سے سوچو گی تو سب کے فیصلے کو بہت جلد صحیح ماننے پر مجبور ہو جاؤ گی۔ مجبور ہی تو ہوں، مگر زیادہ دیر تک یہ مجبوری نہیں رہے گی، ایک بار یہ بازی میرے ہاتھ تو آ لے۔ زوہا تلخی سے سوچ رہی تھی، چلو اب اٹھ جاؤ، میرے پھوپھو بار بار تمہارا پوچھ رہی ہیں۔ صبا نے اس کا بازو پکڑ کر اٹھاتے ہوئے کہا تو وہ غصن مسکرا کر پوچھنے لگی، تم بتاؤ، نوفل بھائی سے تعریفی سندو وصول کی یا نہیں؟ آج تو لشکاریں مار رہی ہو۔ صبا جیسے اس کی خوش فہمی پر ہنسی تھی، انہیں ان فضول کاموں کی فرصت نہیں، بہت بزی ہے میرے میاں۔ لو بھلا، ایسے کاموں کے لیے مصروفیات کا بہانہ کیا؟ زوہا کا اعتراض ہوا تھا۔
ابھی تو منگنی کی ڈیٹ بھی فائنل نہیں ہوئی اور تمہاری طبیعت اس قدر جلانے پر ہے، شادی کے بعد تو اور کھل جاؤ گی۔ صبا نے اسے چھیڑا تو غیر محسوس انداز میں باتیں بدل گئیں۔ اچھا تم بتاؤ کہ رات کھانے کا مینیو کیا ہے؟ تم باہر تو چلو، مینیو ہی نہیں بلکہ سب کی پروگرامنگ بھی پتہ چل جائے گی۔ صبا نے اسے دروازے کی طرف دھکیلا تھا۔ آج تو میں VIP ہوں، عزت سے پیش آؤ۔ اچھا جی، ایسے کیا کارنامہ کرنے جا رہی ہیں آپ؟ صبا کو اس کی بات پر ہنسی آئی تھی۔ معید حسن کو سر لے رہی ہوں، اس سے بڑا کارنامہ اس صدی میں کسی اور لڑکی نے کیا سر انجام دیا ہوگا؟ ارے واہ، میرا بھائی نہ ہوا کوئی الزام ہو گیا جسے سر لے رہی ہو؟ مجھے تو کچھ ایسا ہی لگ رہا ہے، وہ کہتی ہوئی اپنے کمرے سے باہر نکل گئی۔ صبا اس کے پیچھے تھی، دونوں خوشگوار موڈ میں اندر داخل ہوئی تھی، مگر صبا کی مسکراہٹ یکلختی سمٹ گئی۔ سامنے ہی دبی صوفے میں معید اور انس کے ساتھ بے تکلفی سے بیٹھا وہ نوفل احمد ہی تھا۔ خوشگپیوں کا دور جاری تھا۔ زحا کے سلام کے جواب میں وہ اس طرف متوجہ ہوا تو سب کی موجودگی کے خیال سے ناچارہ صبا کو سر کے اشارے سے سلامتی بھیجنا پڑی۔ پھر وہ کترا کر مریم پھپھو کے پاس آ بیٹھی۔ دیکھ لے ماما، آپ خامخواہ میری آزادی کی دشمن ہوئی بیٹھی ہیں۔ زمانہ دیکھے کہاں سے کہاں جا رہا ہے۔ ہونے والے منگیتر آمنے سامنے بیٹھے ہیں اور کوئی کچھ نہیں کہہ رہا، اور میں ذرا کسی کو اچھی نظر سے دیکھ لوں تو فوراً میری نہ ہونے والی شادی کو 2 ماہ مزید لیٹ کر دیتی ہے۔ عماد کا یہ حملہ سراسر انس اور معید پر تھا۔ سب کی مسکراہٹیں یقینی تھیں۔ ماں سوا صبا کے جو سر جھکائے بیٹھی اسی سوچ میں گلتا تھی کہ نوفل احمد نے اس کے بلاوے پر یہاں آنا گوارا کیسے کر لیا۔ کہاں تو وہ اس کی فون کال بھی ریسیو کرنے پر راضی نہ تھا۔ یہ دیکھے ذرا، کچھ ہماری سبھی جیسے بھی ہوتے ہیں، شادی کے بعد جن کے ہر وقت حواس ہی گم رہتے ہیں، نہ اپنی خبر نہ دنیا کی۔ وہ بری طرح چونکی تو خود کو عماد کے نشانے پر پایا۔ در حقیقت اس کی بات سن ہی نہیں پائی تھی، اس لیے گڑبڑا سی گئی۔ اور کچھ آپ کی طرح ہوتے ہیں جو شادی کے پیچھے بھاگتے رہتے ہیں اور شادی ان سے دور۔ زحا نے اپنے مخصوص انداز میں جواب دیا تھا تو وہ اسے گھورنے لگا۔ نوفل نے غیر محسوس انداز میں صبا پر نگاہ کی جو بہت خاموش بیٹھی تھی، اور ادھر عماد بھی اتنی جلدی پیچھا چھوڑنے والے میں سے نہیں تھا۔ کچھ بھی ہو، یہ صبا نہیں لگتی جو ہماری والی تھی۔ لڑکیاں ایسی ہی ہوتی ہیں، خود کو ہر سانچے میں ڈھال لینے والی۔ مریم پھپھو نے اس کی جان چھڑانا چاہی تھی۔ بھائی آپ کو کیا اعتراض ہے میرے بدل جانے پر؟ صبا جیسے اچانک ہی اس ماحول میں لوٹی تھی۔ لو بھلا، مجھے نہیں تو کیا ہمسایوں کا اعتراض ہوگا؟ اتنی دیر سے سپریم کورٹ میں میری شادی کا کیس چل رہا ہے اور تم ایک لفظ نہیں بولی میری حمایت میں، وہ کھپکی بھرے انداز میں کہہ رہا تھا۔ نوفل بے ساختہ صبا کی طرف دیکھنے لگا جو اب مسکرا دی تھی۔ یہ کام تو اب معید بھائی سے کرائے، وہ ماہر ہیں اس مقدموں کے۔ نوفل کو لگا جیسے اس نے پہلے بچایا ہو۔ سنا ہے تمہیں بھی اسی نے راضی کیا تھا؟ وہ اس کی طرف جھک کر قدر رازداری سے پوچھ رہا تھا۔ صبا کو ہنسی آ گئی۔ نوفل کے اعصاب تن سے گئے۔ ایک اسی منظر کو نہ دیکھنے کی خاطر وہ یہاں آنے سے کترا رہا تھا۔ اب پھر سے وہی عذاب اس کے سامنے تھا۔ صبا کا ماضی۔ چلے بھائی، کھانا لگ چکا ہے؟ نگین نے آ کر بآواز بلند اعلان کیا تھا۔ ذرا سی دیر میں سب ڈائننگ ٹیبل پر موجود تھے۔ چچا جان اور تایا جان کی موجودگی نوجوان نسل کو اپنی شانگیزی کنٹرول میں رکھنے پر مجبور کیے ہوئی تھی۔ وہ نوفل کے ساتھ والی کرسی پر تھا۔ آپ چاول لیں گے یا نان؟ صبا نے دھیمی آواز میں پوچھا تو وہ چونک گیا۔ اس نے پلیٹ میں سالن نکالا تو نوفل کے گمان میں بھی نہیں تھا کہ وہ اس کی پلیٹ تیار کر رہی ہے۔ چاول نہیں لوں گا میں، وہ سنجیدگی سے بولا۔ تو صبا نے گرما گرم خستہ روغنی نان اس کے پلیٹ میں رکھ دیا اور دوسری پلیٹ میں شامی کباب رکھ دیے۔ یہ سالن کی پلیٹ اس کی طرف کھسکا دی۔ تھینکس۔ وہ تکلف نبھاتا کھانے میں مصروف ہو گیا۔ صبا نے کنکھیوں سے سب کی طرف دیکھا، سبھی کھانے کی طرف متوجہ تھے۔ در حقیقت اس نے روایتی میاں بیوی والے امیج کو برقرار رکھنے کی ایک چھوٹی سی کوشش کی تھی۔ وہ نوفل احمد سے کیا بات، جتنے گھنٹے یہاں بیٹھتا اسے ایک لفظ بھی نہ بولتا، اور صبا میں انا تو چاہے نہ ہو، عزت نفس کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی۔ کھانے کے بعد چائے کا دور چلا اور اس کے بعد سنجیدہ باتوں کا۔ زحا فوراً ہی اٹھ کر اپنے کمرے میں آ گئی، چاہے اس نے خود کو تہ تر تر لاپرواہی، بے نیازی اور طمانینت کے کتنے ہی نقابوں میں کیوں نہ چھپایا ہو۔ تنہائی پاتے ہی نقاب اتر جاتا اور وہ پھر سے ایک اندیکھی جھلسا دینے والی آگ میں سلگنے لگتی تھی۔ ابھی اس کے دل کی بے چینی حد سے سوا تھی۔ ابھی تھوڑی دیر کے بعد ایک ایسی تاریخ کا اعلان ہونا تھا جس میں اس شخص سے منسلک ہو جاتی جو اسے دنیا میں سب سے زیادہ ناپسند تھا، جس نے کبھی زحا کے بارے میں نرم رویہ نہیں رکھا تھا، اس کی ہر پسند ناپسند کے آڑے آتا رہا تھا، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ عمر کا آزمے والے قصے سے وہ واقف تھا۔
मगर मैं इस नाम को अपनी कमज़ोरी नहीं बनने दूंगी मोहित हसन, बल्कि उमर काज़िम एक ऐसा नाम है जो मेरी जीत का बायस होगा। और फिर तुम्हारी फर्माबरदारी और अच्छेपन का नाटक मज़ीद नहीं चलेगा। वो बेहद तनफ़ुर से सोचती, पता नहीं क्या कुछ प्लान कर रही थी। कितनी ही देर टहलती, उठती, बैठती, सोचती रही। तभी दरवाजे पर खटका हुआ और सबा के साथ हंसती हुई हमारे अंदर चली आई। मुबारक हो, मुबारक हो। सबा ने उसे खुद से लिपटाया तो उसकी सांस तंग पड़ने लगी, यूँ जैसे वशाशत का नकाब पल भर में चेहरे से उतर जाएगा और अंदर से वो शिकस्त खुर्दा और जरदा जोहा निकल आएगी जो एक कदर मचा देगी। अनस भाई ने तो कमाल ही कर दिया। हमरा को हंसी आई जा रही थी, फिर याद आने पर बोली, और नौफल भाई ने फ़ौरन उनके फ़ैसले पर मोहर लगा दी थी। यूँ लग रहा था जैसे अबू वगैरह नहीं, बल्कि यही लोग तय करने बैठे हुए हैं। कैसा फ़ैसला? जोहा का दिल डूबने लगा। अपनी आवाज़ उसे किसी कुएं से आती महसूस हुई थी। सबा फिर से हंसने लगी। इतने कमाल के हैं ना ये लोग। अबू तो मंगनी की डेट फिक्स कर रहे थे और अनस भाई ने शादी की डेट फिक्स करना शुरू कर दी, और फिर नौफल भाई भी मिल गए। इमाद भाई तो यूँ भी शादी के शौकीन है, चाहे उनकी अपनी हो या किसी और की। अबू और चचा तो मिनटों में कन्विंस हो गए कि घर ही की तो बात है। मंगनी वगैरह के चक्कर में पड़ने की बजाय सीधा शादी की तारीख फाइनल कर दी जाए। जोहा की रंगत जर्द पड़ गई। शादी? किसकी? अरे आपकी और मोहित भाई की। और किसकी? अमना ने महसूस होते हुए कहा। तो वो अपनी जगह पर साकित सी रह गई। देखो ज़रा, ये होती है किस्मत। बिना हाथ फैलाए ही बोर का लड्डू मिल गया। इमाद दिल के वो फोले ले रहा था और निशाना मोहित था जो इत्मीनान से तकिया कोने के नीचे दबाए अपने बिस्तर पर नींद दराज मुस्कुरा रहा था। और एक ये है कि इतने साल हो गए गुलाब जामुन, चमचम और बर्फ़ी के पीछे भागते हुए, मगर एक भी हाथ नहीं लगी। अनस ने अपनी बात के आखिर में खुद ही ज़ोरदार कहकहा लगाया था। मोहित भी हंस दिया था। फिर बोला, मैं तो पहले ही कहता था, यूँ किस्मत के पीछे मत भागो। किस्मत से यूँ नहीं किया जाता, ये तो खुद नवाजती है। अगर बंदा इस काबिल हो तो। अनस ने इत्मीनान से फिक्रा कसा था। मैं तो फैलिया नहीं हूँ। अब्बा ने बिजनेस करा दिया तो जाकर कुर्सी पर बैठ गए। अम्मा ने लड़की पसंद कर दी तो घोड़ी चढ़ गए। हम अपने ज़ोर बाजू पर भरोसा करने वाले लोग हैं। उसने भरपूर तंज के साथ अनस को जवाब दिया तो वो बिलबिला उठा। बकवास मत करो, इसे फर्माबरदारी कहते हैं। वो इतने मुस्कुराते हुए कहा तो वह आसाना नज़रों से उसे देखते हुए बोला, खुश हो लो बेटा जी, इस बार किस्मत ने तुम्हें जिस खंजर से नवाजा है, देखना रोज़ाना तुम्हारी कतई तबीयत बुरी दुआ करेगी और अपना ज़ख्मी जिगरा लेकर हमारे पास आया करोगे। तुम सिर्फ जल रहे हो इमाद, और कुछ नहीं। मोहित को हंसी आ रही थी। वो अच्छी तरह समझ रहा था कि इमाद का इशारा जोहा की तरफ है। मोहित की बात पर वह भर के फिर से कारपेट पर लेट गया। मुझे लगता है इसकी कोई महबूबा ताज़ा दागे मफारकत दी गई है। अनस ने खदशा जाहिर किया था। अभी ऐसे बुरे हालात नहीं आए मुझ पर, इमाद ने इत्मीनान से कहा था। फिर कुछ याद आने पर उठकर मोहित के पास आ बैठा। वो संभल सा गया। ये कर बेवजह नहीं था। तुम ज़रा अपने दिल पे हाथ रखो और धड़कनों की खबर दो। वाह, ये हुई ना बात। अनस भी भड़क उठा था। मोहित का तरासा गया। मेरा बीपी भी नॉर्मल है और हार्ट बीट भी, तुम फिक्र मत करो। ओहो, वो दोनों एक दूसरे की तरफ देखकर मायने खेजी से हंसे थे। तभी उनके इरादे जानकर वो उठ बैठा। अब तुम दोनों यहाँ से भागो, मुझे केस फाइल स्टडी करना है। जोहा बनाम मोहित हसन, सज़ा उम्र कैद। अनस की शरारत को इमाद ने बदजस्ती से आगे बढ़ाया था। तुम लोगों को बस नींद आ रही है, क्योंकि ऐसे खुराफात नींद ही में सोची जा सकती है, मोहित ने लापरवाही से कहा था। मगर वो दोनों इतनी जल्दी जान बख्शी करने वालों में से नहीं थे। भाई मैं तो यहाँ से उठने वाला नहीं हूँ जब तक कि तुम्हारे दिल का मौसम नहीं जान लेता। अनस ने रिटाई दिखाई थी। मेरे दिल का मौसम वैसा ही मातदिल है जैसा पहले था। डोंट वरी, मोहित ने अपने अंदाज में रुखाई समो कर कहा। बावजूद इसके कि वहाँ से जोहा नामी छक्कर गुजर चुका है, मैं नहीं मान सकता। इमाद को यकीन नहीं आया था। ये तो फिर तुम्हारी ढिठाई है, वरना मैं बिल्कुल सही कह रहा हूँ। चाहो तो अभी स्टेथोस्कोप लाकर चेक कर सकते हो। वो मुतमईन था। इस सिर्फ तुम्हारी बदकिस्मती कहें या जोहा की? अनस ने आ भरी थी। फिर इमाद को मुतल्ला करने वाले अंदाज में बोला, मैं शुरू ही से इसे बेदिल समझता था और आज इस पर तस्दीक भी महर सिद्ध हो गई है। सब बकवास है। इतना खूबसूरत और हलचल मचाने वाला फ़ैसला भी इंसान को यूँ ग्लेशियर बनाए रखे, मुमकिन नहीं। इमाद पर यकीन था। मोहित को 100% यकीन हो गया कि वो इतनी आसानी से उसकी जान छोड़ने वाले नहीं। तो नाचार हल्की सी मुस्कुराहट लबों पर फैलाते हुए बोला, अब मैं ये सारी हलचल और खूबसूरती तुम लोगों के साथ तो शेयर करने से रहा। उसके मायने खींची अंदाज पर वो दोनों गोया सकते में आ गए। मैं शुरू ही से घुनना और मीसना कहता हूँ, और बिल्कुल सही कहता हूँ।
انس نے دانت پیسے تو وہ اور ہنسنے لگا۔ اسے کہتے ہیں نہ جائے رفتن نہ پائے ماندن، یوں بھی جھوٹ نہیں، اور اگر سچ کہوں تو بھی تم لوگوں کو اعتراض ہے۔ پھر بھی یار خوش تو ہونا، اب کی بار یہ بات سنجیدہ تھا، کیا نہیں ہونا چاہیے؟ موہت نے الٹا اس سے پوچھا تو وہ گہری سانس بھرتا اٹھ کر کارپیٹ پر آ گیا اور اعلیٰ اعلان بولا، میری ساری ہمدردیاں زوئی کے ساتھ ہیں، جس کی تمام عمر ایک معاملے کو حل کرتے گزرنے والی ہے۔ انس بھی مایوس ہو کر اٹھ گیا تھا۔ کمرے میں آیا تو نگین نیند میں دھت ملی، وہ دھپ سے بستر پر گر گیا۔ حسرت ان گنجوں پہ ہے۔ آج بہت دنوں کے بعد نگین نے اس کا پسندیدہ موف کلر کا لباس پہنا تھا اور ہنستی مسکراتی وہ بار بار اس کا دل دھڑکا رہی تھی۔ انس نے ہمیشہ کی طرح اسے اپنے احساس چھپائے نہیں تھے۔ وہ آئینے کے سامنے کھڑا بال بنا رہا تھا جب وہ کسی کام سے کمرے میں آئی۔ انس کی نگاہ آئینے پہ موجود اس کے عکس پر جم سی گئی تھی۔ وہ تیزی سے اس کے قریب آئی اور ڈریسنگ ٹیبل کی دراز میں سے مخملی ڈبی نکال کر اس میں سے سونے کی چوڑیاں نکال کر کلائی میں چڑھانے لگی۔ وہ بے اختیار اس کی طرف پلٹا تھا۔ کھلے سیاہ بال اس کے شانوں پر بکھرے ہوئے تھے اور بیچ میں اس کا چہرہ جگمگا رہا تھا، اس کی موجودگی پر لاپرواہ، اس کی توجہ سے بے نیاز۔ انس نے جھک کر اس کی سبھی پیشانی چوم لی تو وہ بدک کر پیچھے ہٹی۔ اب آپ دیر مت کرائیے گا، وہاں بہت سے کام پڑے ہیں۔ امی کی ڈانٹ سن کر صرف چوڑیاں پہننے آئی ہوں۔ انس کی آنکھوں سے چھلکتے جذبوں کے سمندر کو دیکھتے ہی وہ پیش بندی کرنے لگی، اگر تم تعاون کرو تو ہم جلدی فارغ ہو سکتے ہیں۔ اس کا احتجاج پہلے کب وہ خاطر میں لاتا تھا جب لاتا، وہ اس پر استحقاق رکھتا تھا۔ انس گھر مہمانوں سے بھرا پڑا ہے، پلیز۔ وہ دقت تمام اسے احساس دلا پائی تھی۔ وہ فوراً ہی وعدہ لینے لگا، اوکے تو پھر رات کو جتنی دیر تک میں چاہوں گا ہم دونوں جاگیں گے اور باتیں کریں گے، پرومس۔ نگین نے فوراً وعدہ کر لیا تھا۔ صورت ایسی معصوم کو انس کو فوراً ہی اعتبار آ گیا، اور اب انس نے بے خبر سوئی نگین کو قدرے گھور کر دیکھا تھا۔ پھر دل ہی دل میں اس سے پکی ناراضگی طے کر کے اپنی جگہ دراز ہو گیا۔ اوکے جی، تو ہمارا ایپیسوڈ یہ بھی ختم ہوتا ہے، اور آپ کو اب تک کیسا لگ رہا ہے مجھے ضرور بتائیے گا۔ اور میں تو سرپرائز دے دیا، نہیں منگنی کی ڈیٹ فائنل کرتے کرتے انہوں نے ایک دم سے شادی کی ڈیٹ رکھ دی۔ اور آج کا ایپیسوڈ تو اچھا تھا، خاص کر وہ جو تھا نا، جو عماد اور انس کہتے ہیں وہ کیس فائل سوہا بنا موہت حسن اور سزا عمر قید، اس میں بڑی ہنسی آ رہی تھی۔ اور آج کا ایپیسوڈ اچھا تھا، اور فائنلی نوفل آ گیا، لیکن وہ وہ بات نہیں کرے گا، وہ صرف اور صرف مس کمیونیکیشن کریٹ رکھے گا اور انہوں نے بات نہیں کرنی۔ اسے طے کر رکھا ہے، کتنی غلط بات ہے، وہ اس سے بات کرے تو اس کو پتہ چل جائے، بٹ نہیں۔ خیر چل دیکھیں گے آگے کیا ہوگا۔ اور آپ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے اور ہمارے انسٹاگرام کو فالو کر لیجیے۔ اب ہم آپ سے کل ملیں گے، آپ اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔